السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال ہے آپ لوگوں کا؟ الحمدللہ آپ لوگ اللہ کے فضل و کرم سے ٹھیک ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور آپ لوگوں کا بہت اچھا فیڈ بیک مل رہا ہے مجھے، اور بہت اچھا لگتا ہے۔ اس طرح سے انسان کے اندر اور زیادہ جو آپ لوگ کمنٹس دے رہے ہوتے ہیں تو ایک تقویت ملتی ہے کہ میں بھی اپنے طور پر اور مزید کوشش کرتی ہوں کہ میں اچھا سے اچھا کر کے آپ لوگوں کو صحیح طریقے سے سمجھا سکوں۔ تو جس طرح سے ہم نے کل جو تدفین، غسل اور کفن کے آداب سیکھ رہے تھے، تو اگلا ادب مزید سیکھتے ہیں جس میں غسل میت کا مصنون طریقہ ہے۔ تو دعا پہلے کر لیتے ہیں۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ غسل میت کا مصنون طریقہ کہ غسل کے لیے پردے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ میت کو لٹا کر پیٹ کو دبائیں تاکہ کوئی نجاست وغیرہ ہو تو خارج ہو جائے۔ میت کو استنجا کرائیں، پھر مکمل وضو کرائیں۔ پانی میں بیری کے پتے ڈال کر معمولی گرم پانی کے ساتھ غسل دیں۔ پانی میں کچھ کافور بھی ملا لیں تو بہت بہتر ہے۔ غسل دائیں جانب سے شروع کریں اور طاق تعداد یعنی 3، 5 یا 7 میں غسل دیں۔ ٹھیک ہے، چلیں اب ہم اپنے کورس کی جانب بڑھتے ہیں، آسان تجوید کورس تطبیق کے ساتھ، اور آج ہم اپنی آیات کنٹینیو کریں گے 263 سے سورہ البقرہ کی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قول معروف ومغفرۃ خیر من صدقہ یتبعها اذی واللہ غنی حلیم۔ یا ایہا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والأذى کالذی ينفق مالہ رئاء الناس ولا یؤمن باللہ والیوم الآخر فمثلہ کمثل صفوان علیہ تراب فأصابہ وابل فترکہ صلدا لا یقدرون علی شیء مما کسبوا واللہ لا یہدی القوم الکافرین۔ ومثل الذین ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات اللہ وتثبیتا من انفسہم کمثل جنت بربوۃ اصابہا وابل فآتت اکلہا ضعفین فإن لم يصبها وابل فطل واللہ بما تعملون بصیر۔ 265 تک تطبیق کر لیتے ہیں۔ قولم، قو پہ واؤلین کا قاعدہ، قاف پر لیٹر ہے،
लुम यहाँ पे क्या होगा, इदगाम मअल गुन्ना का कायदा। मारूफूं यहाँ पे भी आइन के महरत को क्लियर कीजिएगा। रू पे मद्देसली बिल वाव और यहाँ पे भी इदगाम मअल गुन्ना का कायदा। मागफिरतुन गाइन भी पुर है और रा भी यहाँ पे पुर पड़ा जाएगा ज़बर की वजह से। तो यहाँ पे इजहार होगा तनवीन पेश पे खैरुम मियो, यहाँ पे खई पे या लीन का कायदा और यहाँ पे इदगाम माल गुन्ना का तनवीन पेश के बाद मीम आ रहा है। अब नून हम पुर इख्फा यानी इख्फा हकीकी करेंगे। सदक़ती यत्बउहा, सौद पुर है, क़ाफ भी पुर है और यहाँ पे इदगाम माल गुन्ना का कायदा। ता पे हम्स और हा को हम 4 हरकत लंबा खींचेंगे। अज़ा यहाँ पे वक्फ बिल इब्दाल हो जाएगा क्योंकि एक हरकत के साथ इस पे वक्फ करेंगे। अल्लाहु इसमें जलालापुर पढ़ा जाएगा। गनीयुन यहाँ पे इजहार किया जाएगा लेकिन गैनपुर पढ़ना है, ठीक है। हलीम क्योंकि आगे हा है। ली पे जाए मद्दा का कायदा, मीम पे वक्फ किया तो वक्फ बिल इस्कान। या अय्युहल्लज़ीना 4 हरकत खींचते हुए अय्युहल्लज़ी पे मद्देसली बिल या नून की हरकत को लंबा नहीं करेंगे। आमनु मद्देसली बिल अलिफ का कायम मुकाम, नू पे मद्देसली बिल वाव, ला पे मद्देसली बिल अलिफ। तो बतिलू बा पे कलकला और तो पुर करना है। लू पे मद्देसली बिल वाव। सदक़ातिकुम बिल मन्नी, अब सौदपुर सफीरिया लेटर है और क़ौ मद्देसली बिल अलिफ का कायम मुकाम भी है और ये भी हरूफ मुस्तालिया में से, जैसा कि ये सौद भी हरूफ मुस्तालिया में से, लिहाजा पुर पढ़ा जाएगा। इसको एक अलिफ या 2 हरकत के बराबर खींचेंगे। मीम साकिन के बाद बा आ गया तो यहाँ पे इफ़ाई शफवी का कायदा आ गया। मन्नी गुन्ना करते हुए ज़ेर के साथ अदा करेंगे। वल अज़ा मद्देसली बिल अलिफ का कायम मुकाम। कल्लज़ी मद्देसली बिल या युनफ़िक़ु नून पे इख्फ़ा करेंगे, क़ाफ की पेश को लंबा नहीं करेंगे लेकिन क़ाफ पुर पड़ा जाएगा। मालहू मद्देसली बिल अलिफ और हु पे मद्देसली बिल वाव का कायम मुकाम। रिआ अन्नासी रा बारीक पड़ा जाएगा और 4 हरकत खींचते हुए यहाँ पे नून पे गुन्ना कीजिएगा। नून पे गुन्ना करते हुए अलिफ साथ है, ठीक है, अलिफ मद्दा। वाला वाव को होंठों के ना तमाम गुलाई से ला पे मद्देसली बिल अलिफ युमिनु यहाँ पे झटका दिया जाएगा वाव पे और बिल्लाही इसमें जलाला बारीक। वल यौमिल आखिर यौ यहाँ पे वाव लीन का कायदा। आ मद्देसली बिल अलिफ का कायम मुकाम और खीर यहाँ पे रा बारीक करके इसे छोड़ेंगे, ठीक है। कैसे आखिर, ठीक है, खैर की अदायगी नहीं करनी, खैर। फमसलहू, ठीक है, हु पे मद्देसली बिल वाव का कायम मुकाम। कमसली इन हरकत को लंबा नहीं करेंगे। सफ़वानिन फा पे हम सौदपुर, वा मद्देसली बिल अलिफ। निन यहाँ पे क्या है, इजहार का कायदा। अलैहि या लीन का कायदा। तो रा मद्देसली बिल अलिफ के साथ। फ़अस्वाबहु सौदपुर मद्देसली बिल अलिफ, हु पे मद्देसली बिल वाव का कायम मुकाम। वा बिलुन वा मद्देसली बिल अलिफ लुन फतरकाहु बारीक फा रापुर काहू मद्देसली बिल वाव का कायम मुकाम। सोल्दा सौदपुर दा वक्फ बिल इब्दाल करते हुए छोड़ेंगे। ला यक़दीरून क़ाफ पे कलकला, रू पे मद्देसली बिल वाव, अला मद्देसली बिल अलिफ का कायम मुकाम। शैइम मिम्मा इदगाम अल गुन्ना, शै पे हम देखें, ये देखें हमजा क्या होगा, यहाँ पे या साकिन से पहले ज़बर है तो ये हो गया याए लीन का कायदा। शई नरमी के साथ पढ़ना है। कसाबू मद्देसली बिल वाव, ठीक है। और यहाँ पे ये ओरिजिनल देखें, ये क्या होगा, यहाँ पे वक्फ बेस सुकून लेकिन अलमत करेंगे, ठीक है। वल्लाहु इसमें जलालापुर, ला मद्देसली बिल अलिफ यहदिल कौमल काफिरीन, दाल की ज़ेर को लाम के साथ मिलाएंगे। काउ पे मद्देसली बिल वाव का कायदा, मीम की ज़बर को लाम के साथ मिलाएंगे लेकिन हिलाना नहीं है लाम को, ये याद रखिएगा। स्वाए कलकला के हरूफ को। काफिरीन मद्देसली बिल अलिफ का कायम मुकाम, री पे मद्देसली बिल या और नून पे वक्फ कर दिया, वक्फ बिल इस्कान। व मसलुल लज़ीना सा भी नरमी के साथ, ज़ा भी नरमी के साथ, ज़ी पे मद्देसली बिल या। युनफ़िक़ूना इख्फ़ा हक़ीक़ी करते हुए, क़ू पे मद्देसली बिल वाव, मुब्तिग़ा, ठीक है, मद्देसली बिल अलिफ वा पे और मीम की पेश को बा के साथ मिलाएंगे ज़रूर, लेकिन साथ में एक और रूल हो रहा है, वो कौन सा, बा पे कलकले का कलकला करना है यानी हिला के पढ़ना है, ठीक है। हूँ मुब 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 इस तरह से नहीं पढ़ना, मुब करके पढ़ना है। तिगो मद्देसली बिल
الف بھی ہے تو یہ دیکھیں اوپر مد بھی ہے، 4 حرکہ لمبا کریں، غین پور ہے، ٹھیک ہے، اس لیے الف بھی پور ہو جائے گا، مرضات اللہ، دود پور ہے اور الف بھی اس کے ساتھ ہی پور ہو جائے گا، یہ کیا ہے حروف متعالیہ میں سے، تلّہ اس میں جلالہ بری کے بعد تثبیتم من، اب بی پہ مد بالیا، تم پہ مدغام مع الغنہ، نون پہ اظہار، انفسہم نون پہ اخفا، میم پہ اظہار یعنی اظہار شفوی، کمثلی حرکات کو لمبا نہیں کرنا، جنتم بربوتن، یہاں پہ کیا ہے اقلاب کا قاعدہ، یہ چھوٹا سا میم جہاں پہ نظر آئے آگے با نظر آ جائے تو بس یہ اس کو اقلاب کہنا ہے، اپنے نون پہ غنہ کرنا ہے، رب را کی زبر کو را پر کرتے ہوئے باپ کے ساتھ جب ملائیں گے تو با پہ قلقلہ بھی کرنا ہے، خیال رکھنا ہے ہر رول کا، اصوابہا مد بالالف اور صاد بھی پر ہے تو الف بھی پر ہو جائے گا، ہا مد بالالف، وابلن مد بالالف اور لن یعنی یہ تنوین پیش ہے تو اس پہ ہم نے اخفا کرنا ہے کیونکہ آگے فار ہے نا، فا نہیں مطلب حرف ہلکی کے علاوہ جو حروف ہوتے ہیں نا اس حساب سے چلتے ہیں، فآتت مد بالالف کا قائم مقام تا پہ ہم اقولہا مد بالالف، ضعفین، ٹھیک ہے، دود پر عین کو بھی بست حلق سے ادا کرے، فی پہ یا لین کا قاعدہ، نون پہ اخفا کیے، جب روک دیں گے کیا کریں گے ہم عارضی وقف کریں گے تو کیا کریں گے وقف بالاسکان کا قاعدہ، ضعفین فعلم، ٹھیک ہے، اب حمزہ کی زیر اب لام کے ساتھ مل جائے گی، فعلم، میم پہ اظہار شفوی، یصبھا با پہ قلقلہ، مد بالالف، وابلون فطل، ٹھیک ہے، وا مد بالالف، لون پہ اخفا، فطل، یہاں پہ کیا ہے اگر ہم وقف کرتے ہیں تو وقف بالاسکان، تو پر ہے، ٹھیک ہے، واللہ اس میں جلالہ پر، بما مد بالالف، تعملون مد بالواو، نون کی حرکت کو لمبا نہیں کریں گے، بصیر، یہاں پہ کیا ہے با سی صوت پر ہی ہے، دیکھیں کسی بھی کنڈیشن میں حروف متعالیہ ہوتے ہیں نا تو اس کو ہم نے پر پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، تو کچھ وہ درجے ہوتے ہیں وہ انشاءاللہ تعالی آہستہ آہستہ دیکھیں، بصیر، اب یہاں پہ یائے مدہ اور را ساکن ہو جائے گا تو وقف بالاسکان، تو یہاں تک آپ لوگوں نے بہت اچھے طریقے سے سمجھنا ہے، بار بار سنا کرے سمجھا کرے اور آگے شیئر ضرور کرنا ہے، ٹھیک ہے، یہ بس عہد کر لیں کہ ہم نے کسی نہ کسی کو اس چین کے ساتھ، اس قرآن کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کے ساتھ جوڑتے چلے جانا ہے، یا اپنے ساتھ آپ سب لوگ عہد کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔